बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। आज पे एक बड़ी खबर आई है, इमरान खान साहब का बड़ा ऐलान सामने आया है और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये जो मुज़ाकरात की कहानी है इसकी वजह से इमरान खान साहब जो भी मज़ामत को अगले एक फेज़ में लेकर जाना चाहते हैं वो इमरान खान नहीं लेकर जा पा रहे थे। और इमरान खान ने चंद रोज़ पहले अपनी पार्टी के जो लीडर्स उनके पास और वकला मौजूद थे डैला जेल के अंदर, उनको इमरान खान ने कहा कि तुमने कभी बैठ के एवेल्युएट किया है, तुमने जमा तफरीक की है, तुमने हिसाब किताब किया है कि जब से मुज़ाकरात की बात शुरू हुई है तो हमने क्या खोया है और क्या पाया है, हुकूमत ने क्या खोया है और क्या पाया है। इमरान खान ने कहा कि जब से मुज़ाकरात की बातचीत शुरू हुई है तब से इंटरनेशनल प्रेशर कम हो गया है, 26 नवंबर पे बात होना कम हो गई है और जो एक सोशल मीडिया के ऊपर इस हुकूमत के हवाले से रिएक्शन इस निज़ाम के हवाले से था वो कम हो गया है, क्योंकि लोगों को लगता है कि मुज़ाकरात बड़े ज़बरदस्त जा रहे हैं और इससे कोई ना कोई अच्छी खबर आ सकती है। और फिर इमरान खान साहब को मैं ये पहले भी खबर दे चुका हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं उनको उनके एक बाहर से एक लीडर ने पैगाम भेजा और कहा कि खान साहब जब से ये मुज़ाकरात की कहानी चली है तब से हमारी जो रेमिटेंसेस वाली कॉल है वो इफ़ेक्टिव नहीं हो पा रही, क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को लगता है कि कोई ना कोई चीज़ इन्हीं मुज़ाकरात में से निकल आएगी। मैं एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग देख रहा था, हसन अयूब साहब ने एक वीडियो बनाई हुई ट्वीट की हुई थी जिसमें एक तरफ मेरा क्लिप लगा हुआ था, एक तरफ उनका क्लिप लगा हुआ था और हसन अयूब साहब ने यह दावा किया है कि हसन अयूब साहब ने को बहुत बड़ी खबर दी थी, जो खबर जो है वो उनकी जो है वो सच साबित हुई है कि मैंने उसकी तस्दीक कर दी है। हालांकि ये ऐसी चीज़ है जो पूरे पाकिस्तान को पता है और वो बात मैंने जो की थी मैं बिल्कुल वो पीटीआई वो करने जा रही है और वो बात पूरे पाकिस्तान को पता है और इमरान खान बार बार जेल से वो बात कह रहे हैं। हसन अयूब साहब ने कहीं पे पहले कहा था कि पीटीआई एक बहुत बड़ा इंटरनेशनली डिजिटल हमला करने जा रही है रियासत पाकिस्तान पर, यह कहा था हसन अयूब साहब ने। और जब मैंने कहा कि तहरीक इंसाफ के जो हामी हैं, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनका प्लान ये है कि वो जैसे ही मुज़ाकरात का ड्रामा बंद होगा तो वो 1 लाख ईमेल्स जो बताया जा रहा है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से इतलात आ रही हैं कि 1 लाख ईमेल्स उन्होंने करने का फ़ैसला किया है इंटरनेशनल फोरम्स को, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को, इंटरनेशनल मीडिया के जो वहाँ पे इदारे हैं उनको। तो हसन अयूब साहब कह रहे हैं कि देखें जी, मैंने यानी हसन अयूब ने जो खबर दी थी कि पीटीआई एक डिजिटल हमला करेगी पाकिस्तान की रियासत पर, तो सदीक जान ने उसकी तस्दीक कर दिया। ये वो बात है जो इमरान खान हर मुलाकात में आजकल कह रहे हैं, ये कोई खबर नहीं थी हसन अयूब साहब की, या जो मैंने बात की है वो कोई खबर नहीं है। इमरान खान साहब ने जेल से मुसलसल ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद जस्टिस ज़िया अफरीदी को चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनाया गया है, अमीनुद्दीन खान साहब को और मोहम्मद अली मज़हर साहब को और इनको जो जमाल खान मुंदखेल साहब, इनको आईनी बेंच की कमेटी में रखा गया है, इनको आईनी बेंच में रखा गया है और साथ मुसर्रत हिलाली साहब और नईम अख्तर अफगान वगैरह को। और सुप्रीम कोर्ट में भी जो कमेटी है उसमें रेगुलर कमेटी, उसमें ज़िया अफरीदी साहब के साथ अमीनुद्दीन खान साहब हैं। तो खान साहब कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की हालत ये कर दी गई है, हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब बैठे हैं, लाहौर हाई कोर्ट में आली नीलम साहब बैठी हैं। इमरान खान ये कहते हैं कि हमने हर फोरम पर जाकर देख लिया है, मिन्नत तरला करके देख लिया है, हर दरवाज़ा खटखटा के देख लिया अदालतों का, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी गई। हमारे लोगों को शहीद किया गया, ज़ख्मी किया गया, गिरफ्तार किया गया, लापता किया गया, हमारी पार्टी के ऊपर जुल्म ढाए गए। इमरान खान ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर यानी 8 फरवरी को लोगों ने 2 तारीख से तहरीक इंसाफ को दी, वोट बदल दिए गए, वोट चोरी हो गए, वोट के जरिए तब्दीली का रास्ता बंद कर दिया गया, लोग सड़कों पर आए, गोलियां मार के लोगों को और शहीद किया गया, जख्मी किया गया। तो इमरान खान कहते हैं कि पुरअमन एहतजाज का भी पाकिस्तान में रास्ता बंद कर दिया गया है और अदालतें जो हैं उनको भी फतह कर लिया गया है। तो इमरान खान ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को ये मुसलसल कहा है कि आप इंटरनेशनली आवाज़ उठाएं पाकिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं। हाँ, मेरे से अगर आप ज़ाती तौर पे पूछते हैं, काश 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 पाकिस्तान के फ़ैसले पाकिस्तान में होते, लेकिन पाकिस्तान की एक बदकिस्मती है कि 25 करोड़ लोग पाकिस्तान के अगर सड़कों पर निकल आएँ और 25 करोड़ के 25 करोड़ हम आवाज़ होकर कहें कि हमारे ऊपर रहम करें, हमारे ऊपर तरस खाएँ, हमारे ऊपर मेहरबानी करें। 25 करोड़ के 25 करोड़, वैसे तो 13 करोड़ वोट हैं, लेकिन 25 करोड़ वोट और 25 करोड़ के 25 करोड़ वोट भी एक जमात को डाल जाएँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। 25 करोड़ के एहतजाज से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, 25 करोड़ की आवाज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, 25 करोड़ के
کسی مطالبے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن 5 چٹی چمڑی والے جو ٹرمپ انتظامیہ کے وہ کوئی بات کر دیں گے تو اس کا پاکستان کے اوپر بہت اثر ہوگا، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی قریب میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب ایک سائفر آیا تو پھر کس طرح سے عمران خان کی حکومت گرائی گئی اور چوروں ڈاکوں لٹیروں کو مسلط کیا گیا۔ تو یہ بدقسمتی ہے، اور اب تو پھر خبریں اور کھل کے سامنے آ گئی ہیں کہ میاں نواز شریف کو جو ڈیل دی گئی تھی وہ واش روم ڈیل تھی، باتھ روم ڈیل تھی، ٹوائلٹ ڈیل تھی۔ میاں نواز شریف پاکستان نہیں دنیا کے شاید وہ پولیٹیکل ایک رہنما بن گئے ہیں جن کو NRO دلوانے کے لیے واش روم میں ڈیل ہوئی، باتھ روم میں ڈیل ہوئی۔ یہ دنیا میں ایسا کوئی لیڈر نہیں ہوگا، کوئی ایسا رہنما نہیں ہوگا، کوئی پارٹی قائد نہیں ہوگا، کسی پارٹی کا ہیڈ نہیں ہوگا جس کو باتھ روم میں جو ہے وہ جس کے لیے ڈیل کی گئی ہو۔ تو اب یہ 3-4 دن سے آپ کو پتہ ہے کتاب آئی، اس کے اندر یہ انکشاف ہے کہ اس وقت کے جو چیف جسٹس پاکستان تھے ان کو جو امریکی صدر تھے انہوں نے واش روم میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ میاں نواز شریف کو آپ نے کوئی سخت سزا نہیں دینی، اور اس کا مطلب یہی ہے کہ میاں صاحب کو وہ اپنا بندہ سمجھتے تھے۔ اور ظاہر ہے امریکہ ہو یا کوئی بھی ایسا ملک ہو جو اگر اس نے کوئی پاکستان سے کام لینا ہے، جیسے ظاہر یا افغانستان یا کسی اور معاملے میں، تو ان کو یہاں پہ وہ بندہ پھر سوٹ کرے گا جو جس کے اثاثے اور جائیدادیں پاکستان سے باہر ہوں، اور جو پھر مینیج کرنا اس کو مینیج کرنے کو مسئلہ نہ ہو۔ تو یہ باتیں بھی اب ظاہر سامنے آ رہی ہیں۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ مسلسل یہ بات کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنلی آوازیں اٹھائی جائیں، اور بالکل یہ اوورسیز اٹھائیں گے۔ کاش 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 پاکستان کے اندر ہماری عدالتیں آزادانہ فیصلے کر رہی ہوتی، ہمارے ووٹ کی کوئی قدر ہوتی، لوگوں کی آواز سنی جاتی، اور وہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں 1 کروڑ سے زیادہ، وہ جو ان چیزوں پر بات کر رہے ہیں کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، کاش وہ کشمیر میں ہونے والی انسانی حقوق کی پامالیوں پہ بات کر رہے ہوتے، انڈیا میں جو اقلیتوں کے خلاف ہو رہا ہے اس کے اوپر بات کر رہے ہوتے، پاکستان کے سفیر بن کے پاکستان کے حوالے سے بات کر رہے ہوتے۔ لیکن حالات یہ ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان کی ہیومن رائٹس وائلیشنز کی آواز اٹھانے کی وہاں پہ نوبت آ گئی ہے، جو کہ کاش ایسا نہ ہوتا، پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوتے۔ تو اب بھی عمران خان نے جو مذاکرات کا چیپٹر کلوز کر دیا ہے، اور عمران خان نے 2 چیزیں، ایک عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں کو کہا ہے کہ وہ ہیومن رائٹس وائلیشنز کے حوالے سے، پاکستان میں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں اس کے حوالے سے مہم تیز کر دیں، اس کو انٹرنیشنلی آواز اٹھانے کے حوالے سے۔ دوسرا عمران خان نے ریمیڈنسز والی کال کا کہا ہے۔ تیسرا عمران خان نے سوشل میڈیا کو کہا ہے کہ سوشل میڈیا اب جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے۔ سوشل میڈیا کو آج عمران خان نے کچھ ہدایات بھجوائی ہیں اپنی پارٹی کے ذریعے، اب وہ کیا ہیں یہ تو نہیں پتہ چلا، لیکن بتایا گیا ہے کہ آج انہوں نے کوئی سوشل میڈیا کے لیے اسپیشل انہوں نے کوئی پیغامات عمران خان صاحب نے بھیجے ہیں۔ عمران خان صاحب کا جو ٹویٹ بھی آیا ہے اس میں عمران خان صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ صاحبزادہ حامد رضا کے گھر اور مدرسے پر غیر قانونی چھاپے کی سختی سے مذمت کرتا ہوں۔ اردلی حکومت ایک جانب مذاکرات کا ڈھونک رجا رہی ہے تو دوسری جانب انسانی حقوقی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ ہم اس چھاپے کے بعد مذاکرات کا عمل فوری طور پر روک رہے ہیں۔ مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان اور ہمارے اتحادی کے گھر پر چھاپا ہماری مذاکراتی کمیٹی پر حملہ ہے۔ اس دوغلے پن اور بدنیتی پر مبنی مذاکراتی عمل سے کوئی خیر برآمد نہیں ہو سکتی۔ یہ ہوتی ہے وفا کے عمران خان کے ساتھ اگر صاحبزادہ حامد رضا کھڑے ہیں تو عمران خان بھی ان کا اتنا احساس کر رہے ہیں کہ ان کے مدرسے پر، ان کے گھر پہ ہونے والا جو حملہ ہے اس کے بعد وہ مذاکرات کو مؤخر کر رہے ہیں، ملتوی کر رہے ہیں، روک رہے ہیں، ختم کر رہے ہیں۔ اور جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔